बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की न्यूज़ बड़ी अहम और बड़ी ही ख़ास है, जिसके लिए हमें आज अदालतों में मामला हल होने का जा रहा है। इंशाअल्लाह उम्मीद है कि अब अदालत को पता चल गया है कि इस मामले को हल करना ही ज़रूरी है, क्योंकि जो सैटरडे को जो मामला अदालतों ने बताया उसका हल जो है, अदालतों को भी यही सूझा, अदालतों ने भी यही देखा कि इसका हल वाकई ही एक हकीकत पसंदाना सोच के मुताबिक, कानून और आइन के मुताबिक किया जाए और एक अक्सरियत राय अवाम की जो है उसको देखते हुए किया जाए। तो जज कोई किसी के मोहताज नहीं होते। जजों पर तनकीद हर जमात के लोग करते हैं, मैं भी करता हूँ, मगर अगर तनकीद जायज़ है तो जज बर्दाश्त करते हैं, अगर तनकीद नाजायज़ हो तो वो जज बर्दाश्त नहीं करते। हमसे भी गलतियाँ हों, मैं जानता हूँ कि मैं भी कभी कोई गलत जुमला, इंसानी ज़ुबान है, तो ये कभी कभी गुस्से में या अपने वतन और अपने देश और अपनी कौम की मोहब्बत में कभी कभी इंसान बर्दाश्त से बाहर हो जाता है और वो गलत बातें कर बैठता है। तो उसके लिए तो मैं पहले भी जजेस से, इस्टेब्लिशमेंट से पेश की माजरत चाहिए कि मैं माजरत चाहता हूँ, मैं माफ़ी मांगता हूँ हाथ बांध के कि अगर मुझसे कोई गलती हो। लेकिन एक बात ज़रूर है कि हमें अगर इस धरती माँ से मोहब्बत है तो इसी तरह धरती माँ के बड़े लोगों पे, मुक़्तदर अदारों पे, अदालतों पे, एस्टेब्लिश से भी मोहब्बत है, कोई शक नहीं है, इसमें होनी चाहिए। क्योंकि जब तक ये हमारे इदारे हैं, हमारे बड़े हैं, हमारे जैसे एक घर का बड़ा होता है, दादा, बाबा, चाचा, मामा, बाप, उसकी इज़्ज़त हम औलाद पर फ़र्ज़ होती है और औलाद नहीं करेगी तो वो घर बर्बाद हो जाते हैं। तो इसी तरीके से हमारा भी फ़र्ज़ बनता है, हम बड़े मुक़्तदर इदारों, खुसूसन चीफ़ जस्टिस जैसे उमर अता बंदियाल हूँ या चीफ़ जस्टिस बड़ी अदालतों के बड़े जजेस, ऑनरेबल और बड़े सियासी लीडर जो समझदार हैं और वज़ीर आज़म हो गए, सदर हो गए और पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट होगी, चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ हो गए, इनकी कदर करना भी हमारा फ़र्ज़ है। लेकिन बात सिर्फ वहीं आती है कि अगर तुम नूह के बेटे की तरह, नूह की बेटे की तरह हरकतें करोगे या इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसे बाप से नाराज़ हुए, वैसे होगा। जब गलत काम होंगे तो वैसे होगा, फिर बर्बादी होगी। श्रीलंका में यही हुआ। आप देख लें कि श्रीलंका में क्या हुआ। अब मैं उस मौजू पे आता हूँ कि आज मंडे है, इंशाअल्लाह इन्होंने अपनी कॉन्फ्रेंसें शुरू कर दी हैं। हुकूमत का ये हाल है कि आज डॉलर कहाँ से कहाँ चला गया, महंगाई कहाँ से कहाँ चली गई, बिजली, तेल, खाने पीने की अशिया, फूड्स और तमाम चीज़ों को इन्होंने बर्बाद करके रख दिया, महंगाई आसमानों पे पहुंचा दी। और जो ये लोग जो अभी जो ड्रामे कर रहे हैं, एक तो ख़जाने में कुछ भी नहीं बचाया, अब कर्ज़े मकरूज़ हो गया मुल्क, और 8,000 अरब और कर्ज़ा इस डॉलर के ऊंचाई से, डॉलर के बढ़ने से, रुपया गिरने से, इकॉनमी तबाह होने से ये 8,000 अरब और मकरूज़ हो गया ये मुल्क। क्या मुल्क को इसी तरीके से, अब ये इदारे नहीं समझते कि क्या मुल्क को इसी तरीके से बस तबाह करके छोड़ दिया जाएगा? और इन्होंने तो कुछ भी नहीं किया, ये तो तबाही की तरफ जा रहे हैं। और देखें, अभी फिर इन्होंने और ड्रामा शुरू कर रहे हैं कि जो मुल्क की असासें हैं बैरून मुल्कों में और अंदरून में, सब बेचने के प्लान बना लिया है। उन असासों को भी खाने का प्रोग्राम है। ये इन चोरों ने तबाही का प्रोग्राम पक्का बना लिया है। लिहाजा हम ये कहेंगे कि ये जो कॉन्फ्रेंसें अभी कर रहे हैं, अदालतों के ख़िलाफ़ बकवास कर रहे हैं, इनकी बकवास ना सुने। इंशाअल्लाह अदालतें, मुझे उम्मीद है कि नहीं सुनेंगी। क्यों?
کہ یہ چاہتے ہیں ہر کام ہماری مرضی کے مطابق ہو۔ ارے بے غیرت کے بچے، تمہاری مرضی کے مطابق ہو کیوں؟ ایک بادشاہ ہو، چاہے بادشاہ کا کنبہ ہو، چاہے چوروں کا جیسے یہ امپورٹنٹ کنبہ ہے، اس کو یہ حق نہیں بنتا کہ ملکی اثاثے بیچے اور عدالتوں پہ حملے کرے اور بڑے بڑے جو ہے نا ادارے اور مقتدر اداروں کو اپنا جو ہے نا ان کو غیر قانونی اور غیر آئینی ہتھ کنڈوں پر تیار کر دے اور ان کو رشوتیں عام کر دے، تو وہ ملک تباہ ہو جاتے ہیں۔ ہمارے لیڈر عمران خان صاحب نے بھی یہی کہا ہے اور کہہ رہے ہیں، اور یہ جو حکومت عدم اعتماد کی آئی ہے یہ بالکل غیر قانونی ہے، اس میں کوئی صداقت نہیں ہے، یہ جھوٹ فریب پر مبنی ہے۔ اب مولوی سفید داڑھی والا علماء سو میں سے ایک کتا سور آیا ہے، یہ فضلو ڈیزل، اس کو شیطان دیکھیں، امپورٹنٹ خود بن کے ہے، امریکی نواز خود ہے، اور پھر یہ ڈرامے اور یہودیت کے نعرے، اور وہ مومن انسان کے اوپر ایک مومن انسان ہے عمران خان صاحب، بالکل ہی عظیم ترین لیڈر ہے۔ یہ ملا وہ ملا ہیں جو یہودیوں کے سرپرست ہیں، انہوں نے کربلا میں بھی یہی لوگ تھے، یہی منافق تھے کربلا میں جو حضرت حسین کے خلاف آئے، یہی تھے۔ اسی لیے میں یہ عرض کروں گا کہ یہودیت کا یہ ٹولہ ہے، یہ 13 جماعتوں کا ٹولہ کیا نظر نہیں آ رہا مقتدر اداروں کو، عدالتوں کو؟ عدالتیں انشاءاللہ انصاف کریں گی۔ آج مجھے بھرپور امید ہے کہ انشاءاللہ اگر یہ سیفر پر عمل نہیں کیا جاتا، بیرونی سازش پر عمل نہیں کیا جاتا، تو عدالتیں انصاف دیں گی، ورنہ ملک کا جو ہے نا حال سری لنکا والا ہوگا۔ یہ حقیقت ہے اور یہ بالکل ہی طے ہے، انشاءاللہ یہ طے ہوگا، عوام طے کرے گی۔ کیوں کہ ہر بار یہ بدماشی، ہر ادارے کو انہوں نے خریدا ہوا ہے، ہر ادارے کو غلط اور خراب کیا ہوا ہے۔ یہ مریم نواز ہوتی کون ہے؟ اس کی کیا ویلیو ہے؟ یہ تو جیل سے رہا ہے، بیل پر ہے، یہ تو ضمانت پر ہے، اس کو پکڑیں، گرفتار کریں۔ یہ تو چور کی بیٹی ہے، چور کی بیٹی چور ہے یہ خود بھی۔ یہ تو کہتی تھی میرا پاکستان لندن، تو کیا پاکستان میں بھی کوئی ایک جائیداد نہیں ہے؟ اور اس کے کپڑے اتارو، اس کی جوتیاں دیکھو، اس کے گھر میں جتنے بھی کپڑے اور ان کے ہینڈ بیگ اور ان کی صندوقیں اور اس کے گھر تلاش کرو تو یہ کھربوں روپے کی اس کی جائیدادیں اندر پڑی ہیں، ہیرے موندریاں سونے اور یہ کپڑے۔ پکڑو ان کو، یہ گرفتار کرو، یہ بے غیرت قسم کے چوروں کا ٹولہ ہے۔ اس کی بیٹیاں مریم نواز کی، اس کا پورا کنبہ، اس کے بیٹے سب چور ہیں۔ یہ ارب پتی کیوں ہیں؟ ان کے باپ کا ملک ہے کہ جیسے چاہیں وہ کریں گے عدالتوں کے ساتھ، عدالتوں پر اب چڑھائی کی ہوئی ہے، ان کے باپ کی عدالتیں ہیں۔ ہم وہ کریں گے انشاءاللہ تمہارے ساتھ، تم سوچ بھی نہیں سکتے، انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے۔ مریم سن لو، اور مریم کے حواری تمام سن لو، ہم وہ کرنے جا رہے ہیں تمہارے ساتھ، تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا خوابوں میں، اور تمہارے قبیلے نے اور تمہارے چوروں نے، حواریوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔